अस्सलाम वालेकुम शमसुद्दीन साहब, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा शमसुद्दीन साहब, आप हमारे पैनल में आए, आपको बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। मैंने आपसे ये पूछना है कि आपने ये शमसुद्दीन जो नाम लिखा हुआ है, इसके साथ आपने ये आर भी लिखा हुआ है, इस आर बी का मतलब क्या है, ये बताएंगे आप काइंडली? हमारी आवाम जानना चाहती है, वो अक्सर ये पूछना चाहते हैं कि ये शमसुद्दीन साहब ने आर बी लिखा है, इसका क्या मतलब है? जो मैंने आरबी लिखा है उसका मतलब पूरी दुनिया को पता है, रजाई भतीजा। ठीक है, से पूछे आर बी, आपने कहा रजाई भतीजा, तो आप ये बताएं कि आपकी कैसे रजात है मिर्जा मसरूर साहब से? किस रजात है? कोई ताल्लुक है कि क्या आपने वाकई दूध पिया है? वो क्या वाकया था, क्या आप वो काइंडली बता सकते हैं? बाकी आप बताएं कि आर बी रजाई भतीजा, आपने कहा कि सारे तो नहीं जानती, हालांकि आपको तो दो चार बंदे जानते हैं, लेकिन फिर भी क्या रजात का वाकई कोई ताल्लुक या कोई रिश्ता है आपका मिर्जा मसरूर साहब के साथ? अगर है तो इसके बारे में बता दें, हमारी आवाम जानना चाहती है। बहुत शुक्रिया। बाकी है मेरे मोहतरम, मुझे जो बात समझ आई है, आप ये कहना जी चाहते जी हैं कि आपका ये दावा है कि आपके वालिद साहिब ने दूध पिया है, ये आपका दावा है? जी जी, जी जी। वो जज़ाकल्लाह क्लिप सुन लो, जज़ाकल्लाह। नहीं ठहरे क्लिप सुन जरीला भाई, एक मिनट ठहरे। मैं अगर आप नाजरीन को ये बता दें कि अगर वाकई कोई ऐसा वाकया हुआ है, तो नंबर एक ये कि कितनी दफा हुआ है, नंबर दो ये कि एक देखें, एक जमाना था जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसलन आपको हजरत अम्मा जो थी, जो हलीमा लेके गई, तो आप बकायदा वहां पर जाके दूध पीते रहे, ठीक है, पेट भर के दूध पीते रहे। क्या कोई इस तरह की बात थी या तबर्रकन कोई एक दफा वाकया हुआ है? हो गई बात मुकम्मल। जी फरमाएं। अगर किसी और ने लुकमा लेना तो पूछ ले। नहीं, मैं सुनिए ये मुख्तसर जी, जवाब दे दें जी। मुख्तसर मुख्तसर जवाब देता हूँ कि ये बात मैंने अपने वालिद साहब से पूछी कि अब्बा जी, जब आपने उनका दूध पिया तो क्या उनके घर में उस वक्त कोई पैदाइश और भी हुई थी या नहीं हुई थी? तो अब्बा जी ने बताया कि जो उनकी बड़ी सिस्टर है मिर्जा मसरूर साहब की, अमतुल कुदूस, वो मुझसे तकरीबन 1 महीना या सवा महीना बड़ी हैं। ठीक है, और उन्होंने बताया, उन्होंने कहा मुझे नहीं याद इस वक्त, क्योंकि इस वक्त आपको पता उनकी उम्र कितनी है, 73-75 के करीब है। आज से 3 साल पहले या 2 साल पहले उन्होंने कहा मुझे नहीं पता कि मैंने कितनी दफा दूध पिया है, ठीक है, मगर मुझे इतना पता है कि मैंने उनका दूध पिया है और पूरे खानदान को पता है, जमात अहमदिया को पता है कि मैं उनका रजाई भाई हूं। और मेरे वाले साहब ने इस बात पे कस्में उठाई हैं कि मैंने उनका दूध पिया है। और अच्छा बताइए क्या चले पूछना चाहते हैं? चले आपके आपके एक जी सेकंड, जी जी आपके आपके खालू जी हैं, आपके वो खालू जी हैं, आप खुद भी पूछ सकते हैं। जी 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 जी, मैंने मगर मैंने मगर जी जी सुनिए, मगर सुन जी लीजिए, जी अगर जी। उन्होंने पिया है तो फिर पिया है, अगर अच्छा नहीं ठीक पिया है। तो तब भी मेरे वाला साहब बताने वाले हैं। आगे चलिए। जी जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। जी मेरे भाइयों, आपने सुन लिया शमसुद्दीन साहब को। जरी भाई ने एक सवाल किया था, उनका जो भी उन्होंने जवाब दिया, अब मैं आपको बता देता हूँ जो कि असल हकीकत है। वो ये है कि जहां तक मैंने तहकीक की है, मेरे भी वो खालू हैं, जो अगर एक वाकया जो अगर हुआ भी है तो उसमें ये मेरी तहकीक के मुताबिक एक दफा एक वाकया हुआ जिसमें तबर्रकन बच्चे को दूध पिलाने की कोशिश की गई, लेकिन बच्चे ने ओपरा किया। ये इनकी इनकी अपनी स्टोरी है, मैं अपने लिहाज से बता रहा हूँ जो मेरी तहकीक है। और मेरा ये, इसके ऊपर मैं आखिरी बात कर रहा हूँ, फिर हम आज के मौजू के ऊपर जाते हैं कि इस्लामी नुक्ता नजर से किसी भी शख्स की रज़ात तब बनती है जब किसी बच्चे ने पेट भरकर 5 दफा दूध पिया हो। और इसलिए इस्लामी नुक्ता नजर से कोई बंदा ये कहता रहे अपने बारे में कि मैंने पिया है, मैंने ये किया है, लेकिन इस्लामी नुक्ता नजर से किसी बच्चे की रज़ात नहीं बनती जब तक उसने 5 दफा दूध ना पिया हो और पेट भर के ना पिया हो। तो हाँ सर, जब ये मामला पेश आता है कि बच्चे को खुद वालदा दूध नहीं पिला सकती, कोई और दूध पिलाता है, तो उससे रज़ात के रिश्ते जो हैं वो भी कायम होते हैं। तो रज़ात के रिश्ते जो हैं इनके क्या अहकामात हैं, इनकी जो है हुदूद क्या हैं, कहाँ तक ये मुमतद होते हैं, वो रिश्ता किससे बनता है, आगे मुंतकिल होता है, सारे ख़ानदान में उसका असर होता है, इन पहलुओं को अगर बयान फरमाते हैं आप। दूसरा इसका पहलू ये है कि वो रज़ात
کس وقت اس کی حرمت ہوگی؟ کیا ایک آدھ مرتبہ دودھ پینے حرمت واضح ہو جاتی ہے؟ اس کے متعلق بھی بڑی وضاحت کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمایا کہ جو رضاعت ہے وہ ایک یا دو مرتبہ وہ جو اس میں الفاظ ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لا تحرم المسۃ ولا المسۃان او الرضعۃ والرضعتان، کہ ایک دو مرتبہ چوسنے سے یا ایک دو مرتبہ دودھ پی لینے سے رضاعت واقع نہیں ہوتی، بلکہ احادیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ واضح طور پہ بڑی وضاحت ہے اس میں کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آنسل نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پہلے جو رضاعت کا حکم تھا اس سے یہ تشریح کی جاتی تھی کہ 10 مرتبہ اگر بچہ دودھ پیے تو پھر وہ رضاعت قائم ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی اس حکم کا جو قرآن کریم میں نازل ہوا تھا، اس حکم کی تشریح 5 دفعہ سیر ہو کے دودھ پینے سے کی گئی، اور یہی حکم جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وقت یہی حکم قائم تھا۔ اس میں دراصل اگر ہم غور کریں تو بچہ ایک دن میں اوسطاً 5 مرتبہ دودھ پیتا ہے، تو یہ بڑی ایک خوبصورت ہے کہ 5 پورا دن اگر ایک بچہ دودھ پیتا ہے تو پھر وہ رضاعت قائم ہو جاتی۔ اب اس کا ایک تیسرا پہلو یہ ہے کہ رضاعت جو ہے آیا وہ کسی وقت بھی قائم ہو سکتی ہے، تو اس کے متعلق بڑی وضاحت کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات موجود ہیں کہ رضاعت صرف رضاعت کے عرصے میں دودھ پینے سے، جس کا ہم نے پہلے ذکر کیا کہ پہلے 2 سال جو ہیں وہ بچہ دودھ پیتا ہے، تو اس میں فرمایا الرضاعۃ من المجاعۃ، اور مجاعت جو ہے وہ اس بھوک کو کہا جاتا ہے جو دودھ پینے کے عرصے میں بچہ دودھ کے لیے محسوس کرتا ہے۔ تو یہ بڑی واضح، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ رضاعت اس عرصے میں ثابت ہوگی جس عرصے میں بچے کے دودھ پینے کا عرصہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ایک خاتون حضور کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے عرض کی کہ حضور ایک شادی ہوئی ہے اور میں نے اس لڑکے اور لڑکی دونوں کو دودھ پلایا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تم نے کتنے عرصے کے تھے وہ بچے؟ تو اس نے کہا کہ 6.5 سال کی بچی تھی اور 3 سال کا بچہ تھا۔ تو حضور نے فرمایا کہ جا کے ان دونوں میاں بیوی کو بتا دو کہ بڑے سکون اور راحت کے ساتھ تم بطور میاں بیوی رہو، تم پہ رضاعت واقع نہیں ہوتی، کیونکہ رضاعت اسی عرصے میں دودھ پینے سے واقع ہوتی ہے جو دودھ پینے کا عرصہ ہے، تو وہ پہلے 2 سال تھے۔ تو یہ سارے جو معاملات ہیں یہ بتاتے ہیں کہ رضاعت 2 سال کے عرصے میں۔ اب اس کا ایک آخری پہلو جو ہے وہ یہ ہے کہ رضاعت کا تعلق صرف اس شخص کے ساتھ ہے جس نے دودھ پیا ہے، اس کے باقی بہن بھائیوں کے ساتھ اس رضاعت کا کوئی رشتہ اثر نہیں ڈالتا۔ مثلا اگر زید نے کسی عورت کا دودھ پیا ہے تو وہ جو زید ہے وہ اس عورت کا رضائی بیٹا ہے، اس عورت کا خامد اس زید کا رضائی خامد باپ کہلائے گا، اس عورت کے جو دیگر بچے ہیں وہ صرف اس زید کے رضائی بہن بھائی ہوں گے۔ زید کے والد، زید کی والدہ، زید کے دوسرے بہن بھائیوں کا ان بچوں کے ساتھ یا دودھ پلانے والی عورت یا اس کے خامد کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں بنتا، اس لیے صرف وہ اس تک رہتا ہے جس نے دودھ پیا ہے۔ تو یہ بھی بڑی وضاحت کی ضرورت ہے۔ جی ٹھیک ہے خان صاحب، بہت شکریہ، جزاکم اللہ احسن الجزا۔ ناظرین کرام، اب